पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित में बादल बरसने को तैयार। आज से 31 मई तक बारिशों का इम्कान। इस्लामाबाद समेत मुख्तलिफ शहरों में आंधी और बारिश की पेशगोई। चंद मकामात पर जालाबारी और तेज बारिश हो सकती है। बलूचिस्तान में भी आंधी और बारिश मुतवक्के। NDMA ने मुतालिका महकमों को एडवाइजरी जारी कर दी। सऊदी अरब में जिलहज का चांद देखने के लिए इजलास आज होगा। सऊदी सुप्रीम कोर्ट की अवाम से चांद देखने की अपील। चांद नजर आने पर वकूफ अरफा 5 जून को होगा। पाकिस्तान में भी मरकजी रुयत हिलाल कमेटी की बैठक आज इस्लामाबाद में होगी। We want peace. We are ready to talk for the sake of peace. But if they choose to remain aggressor, then we shall defend our territory and our country, like we have done a few days ago by the grace of God. खित्ते में अमन की खातिर भारत के साथ बातचीत के लिए तैयार हैं। जाहिरियत हुई तो मुंह तोड़ जवाब देंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने फिर खबरदार कर दिया। ईरानी सदर के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पाकिस्तान मसला कश्मीर समेत तमाम मसाइल को मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठकर हल करना चाहता है। वक्त का तकाजा है आलमी बरादरी गजा के लिए आवाज़ उठाए। मार्का हक में हिमायत पर तेहरान से इजहार तशक्कुर। पुरअमन एटमी प्रोग्राम पर ईरान की हिमायत का ऐलान। दो तरफा तिजारत का हजम और ताउन बढ़ाने की ख्वाहिश का इजहार। ईरान गैस पाइपलाइन का मामला बाहमी मुशावरत से जल्द हल करने का आज़म। सदर मसूद पज़ेश्कियान का पाक भारत जंगबंदी का खैर मकदम। कहा, खित्ते में इस्तेहकाम के लिए मिलकर कोशिशें करना होंगी। मुलाकात में तिजारत, सरमायाकारी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन पर बातचीत। तुर्किया के बाद ईरान आमद पर वज़ीर-ए-आज़म का शान शान इस्तकबाल। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर इत्तलात अता तारड़ भी साथ थे। सदारती महल में गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। तेहरान में वज़ीर-ए-आज़म की ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनाई से मुलाकात। ईरानी क़यादत को भारत की जारियत से मुताल्लिक़ आगाह किया। शहबाज शरीफ का ईरान के साथ स्ट्रेटेजिक ताउन मज़ीद मजबूत बनाने का अज़्म। ईरानी सुप्रीम लीडर को दौरा पाकिस्तान की दावत। आयतुल्लाह ख़ामनाई ने एक्स पर लिखा, पाकिस्तान को इस्लामी दुनिया में अहम मकाम हासिल है। गजा पर इसराइली कब्जे के खात्मे के लिए मिलकर काम करना होगा। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान वफूद की सतह पर भी मुज़ाकरात। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वफ्द के अरकान की शिरकत। दो तरफा ताउन के फरोग, इलाकाई सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर बातचीत। बजट में तनख्वाहदार तबके को रिलीफ देने का इशारा। टैक्स रिटर्न फॉर्म सादा बना रहे हैं। कर्जों की अदायगी का बोझ कम होने की तवक्को है। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगज़ेब पुरुमीद। कहा, अफवाज पाकिस्तान की जितनी मदद कर सके करेंगे। माली ज़रूरियात को तरजीही बुनियादों पर पूरा किया जाएगा। ये सिर्फ फौज की नहीं, पाकिस्तान की ज़रूरत है। जिस तरह भारतीय जाहिरियत के वक्त कौम मुत्तहिद हुई, अब मुआशी मैदान में भी वही अज़्म दिखाना होगा। पॉलिसी रेट में नुमाया कमी के मईशत पर मुस्बत असरात मुरतब हुए। IMF अहदाफ पूरे ना करते तो मुश्किल पेश आती। मुआशी बेहतरी के लिए इत्तेहादियों की मुशावरत से दिलेराना फैसले करेंगे। मोदी का पाकिस्तान में दहशत गर्दी कराने का खुला एतराफ। बराह रास्त पाकिस्तान के अवाम को धमकियां दे डाली। कहा, पाकिस्तानियों रोटी खाओ वरना मेरी गोली खाओ। तर्जुमान वज़ारत ख़ारजा ने मोदी के बयान को नफरत अंगेज और पुरतशद्दुद करार दे दिया। कहा, तबसरों में नफरत पर मबनी तशद्दुद का मुतालबा इंतहाई परेशान कुन है। ऐसे बयानात UN चार्टर के बुनियादी उसूलों की सरीहन खिलाफ वर्जी हैं। मकसद कश्मीर में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों से तवज्जो हटाना है। आलमी बरादरी बयान का नोटिस ले। भारतीय रुकन असेंबली शशि थरूर की अमेरिका में बैठकर डोनाल्ड ट्रंप पर तनकीद। ट्रंप को सियासी बसीरत से आरी शख्सियत करार दे दिया। कहा, ट्रंप में दानिशमंदाना सलाहियतों का फुकदान है। 4 से 5 अमरीकी सुदूर से मिल चुका हूँ। सबकी अपनी एक क्लास थी, मगर ट्रंप में वैसी खूबी नहीं।
M6 اور M10 دونوں کو اکٹھا شروع کر رہے ہیں اور اس کو انشاءاللہ ہم کنیکٹ کریں گے کراچی پورٹ کے ساتھ. میرا اپنا ٹارگٹ ہے کہ یہ 2 سال کے اندر ہم پروجیکٹس کو کمپلیٹ کریں. کراچی کا مسئلہ پاکستان کا مسئلہ ہے, ٹاپ پرائرٹی لسٹ ہے, اس میں سب سے اوپر جو ہے وہ M6 اور M10 ہے. میں اپنے سندھ کے بھائیوں سے, کراچی کے بہن بھائیوں سے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی آپ کو ان قریب M6 کے اوپر اور M10 کے اوپر انشاءاللہ کام ہوتا نظر آئے گا. حیدرآباد تا سکھر موٹر وے پاکستان کی شہرک M6 اور M10 ایک ساتھ شروع کر رہے ہیں. دونوں منصوبے 2 سال میں مکمل کریں گے. وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان پر امید, کہا دونوں موٹر ویز کو کراچی پورٹ سے لنک کریں گے. آئندہ 15 روز میں فیزیبلٹی رپورٹ وزیر اعظم کے سامنے پیش کریں گے. شہباز شریف نے کراچی کے مسائل خصوصی طور پر حل کرنے کا کہا ہے. لیاری ایکسپریس وے پر انٹرچینجز کو مزید بہتر کرنے کا اعلان. عبدالعلیم خان کی وزیر اعلیٰ سندھ سے بھی ملاقات. M6 اور نیشنل ہائی وے جام شورو منصوبے پر بات چیت. پشاور میں خیبر پختونخوا حکومت کی مبینہ کرپشن کے خلاف پیپلز پارٹی کا احتجاج. مظاہرین کی ریڈ زون میں داخل ہونے کی کوشش, گیٹ توڑ دیا. بانی کی رہائی کے کیمپ کو بھی آگ لگا دی. پولیس کی مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے شیلنگ. اوچھے ہتھ کنڈوں سے ڈرنے والے نہیں, بلاول بھٹو کی مذمت. کہا نااہل اور کرپٹ خیبر پختونخوا حکومت کا تعاقب جاری رکھیں گے. جہلم میں گھر سے 18 سالہ گھریلو ملازمہ کی تشدد زدہ لاش برآمد. خاتون سمیت 3 افراد زیر حراست. پولیس کے مطابق مقتولہ پر چند روز قبل زیورات کی چوری کا الزام لگایا گیا تھا. راولپنڈی میں باپ کا مبینہ تشدد, 1.5 سال کی بیٹی قتل, مقدمہ درج. والدہ کے مطابق شوہر نے فون پر بتایا بچی سیڑھیوں سے گر گئی. دوسری بیٹی نے بتایا والد نے عنایت فاطمہ کو لاتوں اور مکوں سے مارا. ملزم پہلے بھی بچوں پر تشدد کرتا تھا. انٹرنیٹ صارفین ہوشیار, خبردار. عالمی سطح پر 18 کروڑ سے زائد صارفین کے پاس ورڈز اور حساس معلومات چوری ہونے کا انکشاف. پاکستان کی نیشنل سائبر ایجنسی ٹیم کی ایڈوائزری جاری. گوگل, فیس بک اور ایپل سمیت بڑی کمپنیوں کے صارفین شامل. فوری طور پر پاس ورڈ تبدیل کرنے کا مشورہ. ڈیٹا لیک سے شناخت چوری, اکاؤنٹ ہیک اور سائبر حملوں کا خطرہ. انگلینڈ کے شہر لیورپول میں جشن غم میں تبدیل. وکٹری پریڈ کے دوران 53 سالہ ڈرائیور نے شہریوں پر گاڑی چڑھا دی. 4 بچوں سمیت 47 افراد زخمی. 27 زخمی اسپتال منتقل. 2 کی حالت تشویشناک. ڈرائیور گرفتار. پولیس کا کہنا ہے واقعہ دہشت گردی کا نہیں, انفرادی فعل ہے. برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کا واقعے پر افسوس کا اظہار. غزہ میں اسرائیلی دہشت گردی جاری. اسکول اور اسپتال پر بمباری. 18 بچوں سمیت مزید 53 فلسطینی شہید. 24 گھنٹوں میں 81 شہادتیں. شہداء کی تعداد 53,977 ہو گئی. غیر قانونی یہودی آباد کاروں کا مسجد الاقصی پر دھاوا. 1200 سے زیادہ افراد کی اشتعال انگیزی. اسرائیلی انتہا پسند وزیر بھی شامل. حماس اور امریکہ غزہ جنگ بندی معاہدے کے مسودے پر متفق. مجوزہ معاہدے میں 10 اسرائیلی یرغمالیوں کی رہائی کے بدلے جنگ بندی کی تجویز. 5 یرغمالی جنگ بندی کے پہلے روز اور باقی 5 آخری روز رہا ہوں گے. اسرائیل کی ہٹ دھرمی برقرار. جنگ بندی معاہدے کا نیا مسودہ مسترد کر دیا. آج یا کل یرغمالیوں کے معاملے پر کچھ اعلان کر سکتے ہیں. اسرائیلی وزیر اعظم کا بیان. پاکستان اور بنگلہ دیش کی T20 سیریز کے لیے تیاریاں شروع. قذافی اسٹیڈیم میں فیلڈنگ, بیٹنگ اور بولنگ کی مشقیں. پاکستان ٹیم کے نئے کوچ مائک ہیسن کہتے ہیں ہمیں جارحانہ کے ساتھ سمارٹ کرکٹ کھیلنا ہوگی. عید قربان قریب آتے ہی مویشی منڈیوں میں رونقیں. خریداری کے لیے لوگوں کے پھیرے. کراچی کے گلشن اقبال میں ہیوی ویٹ قربانی کے جانوروں کی انٹری. لال بادشاہ, بگ ڈیڈی اور مسٹر ورلڈ کی دھوم. شہریوں کا قربانی کے جانوروں سے محبت کا اظہار.